सैयदना अबू बकर ने अपनी बात करने के बाद फरमाया कि अक़ज़ी मा कज़ा नबीयु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं वही फ़ैसला करूँगा जो कायनात के इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ैसला किया। सैयदा फ़ातिमा को जवाब देते हैं और मुखातिब कैसे करते हैं, ए मेरी बेटी, यानी बेटी कहकर मुखातिब किया कि ये मामला है, असल में इस मामले में मैं वही करूँगा जो पैगम्बर ने किया। अब ज़रा सुनिए, कायनात के इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी सैयदा फ़ातिमा ताहिरा मुतहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, अल्लाह की कसम वो मुत्तबे भी थी, प्यारे पैगम्बर की इताअत करने वाली थी, प्यारे पैगम्बर की शरीयत को मानने वाली थी, समझने वाली थी। उनको पता था प्यारे पैगम्बर का फरमान आ जाए उसको कोई कायनात की हस्ती झुटला नहीं सकती। वो पैगम्बर का फरमान है, यानी अल्लाह का फरमान है, मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा। पैगम्बर ने जो फरमा दिया वो अल्लाह का फरमान है। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। हम्द व सना दुरूद व सलाम के बाद मुअज़्ज़ज़ सामईन बरादरान इस्लाम, वाजिबुल एहतराम दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलाम अक़दस से मैंने एक आयत तिलावत की, जिस आयत के अंदर माल फ़ै का तज़किरा है। माल फ़ै किसको कहते हैं? जिहाद के मैदान के अंदर जब मुजाहिदीन तलवारें चलाते हैं और अल्लाह ताला उनकी मेहनतों को, काविशों को कबूल करने के बाद जब उनको फ़तह से हमकिनार करता है, तो उसके बाद दुश्मन का जो माल होता है वो मुसलमानों के कब्ज़े में आता है। ये कैसे हासिल हुआ? ये तलवारों के ज़रिए से हासिल हुआ, जिहाद के ज़रिए से, जंग के ज़रिए से, लड़ाई के ज़रिए से। इसको कहा जाता है माल गनीमत। और दूसरा होता है माल फ़ै। ये कैसे हासिल होता है? जब मुसलमान किसी कौम से लड़ाई नहीं करते बल्कि सुलह हो जाती है और अगली जो कौम है वो राज़ी हो जाती है कि हम लड़ाई नहीं करना चाहते, जिज़िया टैक्स पे राज़ी हो जाती है, सुलह कर लेती है, तो वहाँ से जो माल और जो ज़मीन वग़ैरह हासिल होती है उसको कहते हैं माल फ़ै, जिसके अंदर मुजाहिदीन ने लड़ाई नहीं की होती। और ये वो माल है जो मुजाहिदीन को नहीं मिलता, बल्कि जो मैंने आयत पढ़ी उसके अंदर अल्लाह ताला ने माल फ़ै की वजाहत की है। फरमाया मा अफ़ा अल्लाहु अला रसूलिही मिन अहलिल कुरा, जो अल्लाह ताला ने फ़ै के ज़रिए माल अता किया रसूल को, मुख्तलिफ़ कौमों के माल को या मुख्तलिफ़ इलाक़ों के माल को, बस्तियों के माल को जो दिया अल्लाह ताला ने, ये किसके लिए? फ़लिल्लाही, अल्लाह के लिए, वली रसूलिही, अल्लाह के रसूल के लिए, वली दिल कुर्बा, रसूल के करीबी रिश्तेदारों के लिए, यतीमों के लिए, मिस्कीनों के लिए और मुसाफिरों के लिए। ये अल्लाह ने तकसीम बतला दी। और जो माल गनीमत है उसकी तकसीम का भी बयान है, उसमें से मुजाहिदीन को भी हिस्सा मिलता है। ये तमहीद बांधने का मकसद क्या था? मकसद ये है कि आजकल एक बहुत बड़ी साजिश सहाबा के ख़िलाफ़, जिस साजिश में से एक साजिश ये है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़, उमर फ़ारूक और उस्मान गनी, ये तीनों वो खलीफे हैं जिन्होंने माल फ़ै में से जो अहले बैत का हिस्सा था वो गस्ब कर लिया, अहले बैत को नहीं दिया। और बड़ा मारूफ नाम आपने सुना होगा एक बाग का, जिसको कहते हैं बाग फदक और बाग फिदक भी कहते हैं। ये बाग कहाँ है? ये खैबर के करीब ये बाग है। ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर 13 खजूर के दरख्त हैं। इस बाग को कहा जाता है बाग फदक।
اس باغ پر جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طریقہ اختیار کیا، آپ 1 سال کا اپنے اہل و عیال کے لیے نفقہ رکھ لیتے تھے، اور باقی جو بچتا وہ بیت المال میں جاتا، غریب و مسکینوں پر تقسیم کر دیتے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہوتا تھا، کیونکہ خیبر فتح ہوئی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 6 ہجری کے اندر، تو یہ مال ایسے ہی مل گیا لڑائی کے بغیر۔ خیبر کا تو مال غنیمت تھا، لیکن اس کے قریب ہی دوسری بستی تھی جنہوں نے صلح کر لی، کہا ہم لڑائی نہیں کرنا چاہتے، تو یہ پورا باغ مسلمانوں کے پاس آ گیا۔ اب یہ باغ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے فوت ہو گئے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے فوت ہو جانے کے بعد سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مطالبہ کیا گیا کہ یہ جو باغ فتح ہے یہ ہمیں دیا جائے، یہ اہل بیت کا حصہ ہے۔ مطالبہ کس نے کیا؟ مطالبہ کیا سیدہ طاہرہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی لخت جگر ہیں، بیٹی ہیں سیدہ فاطمہ۔ اور دوسرا کس نے مطالبہ کیا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ ان دونوں نے مطالبہ رکھ دیا۔ اور کیسے تھا یہ مطالبہ؟ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں کہ انہوں نے پیغام بھیجا سیدنا ابوبکر کے پاس۔ ایک روایت کے الفاظ ہیں کہ دونوں خود گئے سیدنا ابوبکر کے پاس۔ اب جب ابوبکر کے پاس بات پہنچی تو سیدنا ابوبکر نے کیا فیصلہ کیا؟ انہوں نے کہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جو انبیاء چھوڑ کر جاتے ہیں وہ صدقہ ہو جاتا ہے، اس کی تقسیم نہیں ہوتی بلکہ صدقہ ہو جاتا ہے، تو میں وہ کام ضرور کروں گا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ یہ مال آئے گا، میں اہل بیت کا حصہ دوں گا، اتنا ہی دوں گا جتنا پیارے پیغمبر نے دیا، لیکن یہ کسی کی ملکیت میں نہیں دوں گا اور اس کو تقسیم نہیں کروں گا، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود تقسیم نہیں کیا، اور آپ کا واضح فرمان ہے کہ انبیاء کی یہ سنت ہے، یہ طریقہ ہے کہ انبیاء جب مال چھوڑ کر جاتے ہیں جتنا بھی ہو، کم ہو زیادہ ہو، وہ صدقہ ہو جاتا ہے، ورثاء میں تقسیم نہیں ہوتا۔ یہ سیدنا ابوبکر نے جواب دیا۔ اب صحیح بخاری کے الفاظ ہیں کہ سیدہ فاطمہ واپسی چلی گئی۔ اب اس معاملے کو لے کر ایک مخصوص طبقہ آج تک سیدنا ابوبکر صدیق کو برا بھلا کہتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ سیدہ فاطمہ کا جو مال تھا اور اہل بیت کا جو حق تھا وہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غصب کر لیا۔ اب وقت انتہائی مختصر ہے، اس کے لیے ٹائم کافی چاہیے۔ اگر بندہ سارے دلائل پیش کرے اور بات کو وضاحت کے ساتھ بیان کرے تو وقت چاہیے۔ میں انشاءاللہ اشارتاً کچھ دلائل دے کر بات کو لے کر چلوں گا۔ سیدنا ابوبکر، سیدنا عمر، سیدنا عثمان، سیدنا علی، انہوں نے اس باغ کے ساتھ کیا کیا؟ اب سیدنا ابوبکر نے کہا میں وہی کروں گا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، کسی کے حوالے نہیں کیا، نہ ہی کسی کو حصے میں دے دیا۔ پھر اس روایت کی مزید آپ اگر وضاحت چاہتے ہیں تو ایک روایت میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں۔ اس روایت کو غور سے سنیں، یہی ایک روایت جو ہے جواب کے لیے کافی ہے۔ ایک ہی روایت جو سنن کبریٰ بیہقی کے اندر ہے، طبقات کبریٰ کے اندر ہے، یہی روایت اہل تشیع حضرات ان کی کتابوں کے اندر بھی لکھی ہوئی ہے، اور صحیح روایت ہے۔ اس روایت کے اندر کیا ہے کہ جب سیدہ فاطمہ نے مطالبہ کیا تو پھر کیا ہوا؟ مطالبے میں انہوں نے مطالبہ کیا تو سیدنا ابوبکر نے جواب دیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے۔ کیا فرمان ہے؟ انا معشر الانبیاء، ہم انبیاء کی جماعت ہیں، لا نورث ولا نورث ما ترکنا صدقۃ۔ یہ فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم انبیاء کی جماعت ہیں، نہ ہمیں کسی کی میراث ملتی ہے نہ ہماری میراث تقسیم ہوتی ہے، جو بھی ہم چھوڑ کر جاتے ہیں وہ صدقہ ہو جاتا ہے، غربا مساکین کے اندر امت کے لیے وہ وقف ہو جاتی ہے وہ چیز۔ یہ سیدنا ابوبکر نے روایت سنائی۔ قربان جائے سیدہ فاطمہ پر ایک جو ہے رخ دکھلایا جاتا ہے تصویر کا، دوسرا رخ نہیں دکھلایا جاتا، لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ ایک بات کو چھپایا جائے
क्योंकि उस बात के अंदर इनका झूठ वाज़ेह होता है। अब ये जब बात आई, मुकदमा पेश हुआ, सैयदना अबू बकर ने जवाब दे दिया। अब सुनिए ज़रा सैयदा फ़ातिमा क्या फरमाती हैं। जवाब मुकम्मल सुनाने के बाद सैयदा फ़ातिमा की बात में बयान करने लगा हूँ। सैयदना अबू बकर ने अपनी बात करने के बाद फरमाया कि अक़ज़ी मा कज़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं वही फ़ैसला करूँगा जो कायनात के इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ैसला किया। सैयदा फ़ातिमा को जवाब देते हैं और मुखातिब कैसे करते हैं, ए मेरी बेटी, यानी बेटी कहकर मुखातिब किया कि ये मामला है, असल में इस मामले में मैं वही करूँगा जो पैगम्बर ने किया। अब ज़रा सुनिए, कायनात के इमाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी सैयदा फ़ातिमा ताहिरा मुतहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, अल्लाह की कसम वो मुत्तबे भी थी, प्यारे पैगम्बर की इताअत करने वाली थी, प्यारे पैगम्बर की शरीयत को मानने वाली थी, समझने वाली थी। उनको पता था प्यारे पैगम्बर का फरमान आ जाए उसको कोई कायनात की हस्ती झुटला नहीं सकती। वो पैगम्बर का फरमान है, यानी अल्लाह का फरमान है। मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, पैगम्बर ने जो फरमा दिया वो अल्लाह का फरमान है। सैयदा फ़ातिमा क्या फरमाती हैं, अबू बकर अगर यही बात है, आप अमीरुल मोमिनीन अगर ये मुझे रिवायत सुनाते हैं, अमा अंत समेत मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपने इसी तरह सुना है जिस तरह आपने बयान किया है प्यारे पैगम्बर से, तो मेरा ये फ़ैसला है फ़अल्त, आप वही कीजिए जो आपको पैगम्बर ने बतलाया है। ये सैयदा आयशा का सैयदा फ़ातिमा का फरमान है, आप वही करें जो पैगम्बर ने बतलाया है, यानी आप इसके बारे में वही फ़ैसला करें। और रिवायत तारीख़ रिवायत इस बात पर गवाह हैं, इसके बाद सैयदा फ़ातिमा ने कभी भी मुतालबा नहीं किया बाग़े फ़दक का। उनके पास हदीस पहुंच चुकी, उनको मसला समझ आ गया, लेकिन जिन्होंने फितना फैलाना होता है वो इस बात को अभी तक हवा देते हैं और लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर बात ख़त्म नहीं है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ ने ये जवाब दिया, उसके बाद बहुत ही ज़्यादा शदीद गर्मी है, गर्मी के आलम में, गर्म मौसम में दोपहर के टाइम में जाते हैं सैयदना अली के घर, फिर भी समझते हैं कि जाकर वजाहत करनी चाहिए, क्या पता उनके दिल में क्या बात हो। सैयदना अबू बकर जाते हैं, उनके दरवाजे पर पहुँचे हैं, सैयदना अली बाहर निकलते हैं, कहा अली मैंने पर्दे में फ़ातिमा से कुछ बात करनी है। सैयदना अली ने जाकर इजाज़त तलब की है। सैयदा फ़ातिमा फरमाती है हाँ ज़रूर, अबू बकर को अंदर बुला लीजिए, बात कर लें, कोई मसला नहीं है। सैयदना अबू बकर अंदर तशरीफ़ लाते हैं घर में, वहाँ बैठकर समझाते हैं। रिवायत कहाँ है, सुनन बैहक़ी के अंदर रिवायत है, तबक़ात कुबरा के अंदर रिवायत है, तबक़ात इब्न साद के अंदर रिवायत है। ये रिवायत इस रिवायत के अंदर वाज़ेह तौर पर मौजूद है। सैयदना अबू बकर ने बात शुरू की है। बात शुरू करने के बाद फरमाते हैं अबू बकर किसी का माल खा सकता है? अबू बकर तो वो है मा तरक्तु दारन वला माल, मैंने अपने घर को भी छोड़ा, मैंने अपने माल को भी छोड़ा, मैंने अपने अहलो अयाल को भी छोड़ा, इन सब को छोड़ा। वजह क्या थी? इल्ला इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाहि, अल्लाह की रज़ा के लिए, व मर्ज़ाति रसूलिल्लाहि, अल्लाह के रसूल की रज़ा के लिए, व मर्ज़ाति अहलिल बैती, और अहले बैत की रज़ा के लिए। ये सब कुछ मैंने छोड़कर हिजरत मदीना की, मैंने पैगम्बर का साथ दिया, सब कुछ मैंने छोड़ दिया। कैसे हो सकता है कि मैं अहले बैत को नाराज़ करूं? रिवायत के अल्फाज हैं, सैयदा फ़ातिमा बयान सुनने के बाद, बात सुनने के बाद क्या फरमाती हैं रिवायत सुनन बैहक़ी कुबरा की रिवायत है, हत्ता रज़ियत, हदीस के अल्फाज हैं कि सैयदा फ़ातिमा बातें सुनकर राज़ी हो गई, खुश हो गई, अबू बकर की बातें सुनकर राज़ी हो गई, मसला ख़त्म कर लिया। उसके बाद अबू बकर वापसी गए। ज़रा समझने की बात है कि सैयदना अबू बकर 11 लाख मुरब्बा मील ज़मीन के हुक्मरान हैं। उन पर नऊज़ुबिल्लाह इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने 13 खजूर के दरख्तों पर कब्ज़ा किया है। अगर कब्ज़ा ही करना था तो इतनी बड़ी ज़मीन थी, फिर इतनी छोटी सी अराज़ी पर क्यों कब्ज़ा किया है?
समझ आता है कि ये सिर्फ एक झूठ है जो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ की तरफ गढ़ा गया है। अबू बकर तो वो है, सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब निकाह हुआ सैयदा आयशा के साथ, तो सैयदना अबू बकर ने हक महर अपनी जेब से अदा किया। 500 दिरहम अदा करते हैं हक महर। कहते हैं मुझे शर्म आती है कि इमामुल अंबिया मेरी बेटी को अपनी जेब से हक महर दे, अपनी जेब से हक महर देते हैं। अबू बकर वो हैं जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की 2 ऊँट दे दिए, 2 ऊँटनियाँ हिजरत के सफ़र के लिए। अबू बकर वो हैं जिसने सब कुछ कुर्बान कर दिया पैगम्बर मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रज़ा के लिए, दीन के लिए, शरीयत के लिए। कैसे हो सकता है कि वो इमामुल अंबिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत के बारे में कोई ऐसा फ़ैसला करे? तो सैयदना अबू बकर इस बात के अंदर बिल्कुल सच्चे थे, हकीकत पर थे। उन्होंने कोई भी किसी का माल गसब नहीं किया। बहुत सारी रिवायात और दलाइल इसके मिलते हैं। यही बाग़ फदक सैयदना अबू बकर के बारे में ये भी बात की जाती है कि नऊज़ बिल्लाह उन्होंने ये हदीस अपनी तरफ से बना ली, अपनी तरफ से बना ली। हालांकि ये रिवायत सही बुखारी के अंदर सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से भी मरवी है, उन्होंने भी यही रिवायत बयान की है। और सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से भी मरवी है। सही मुस्लिम उठाइए, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा किन को समझाती हैं? अज़वाजे मुतहरात को समझाती है कि आपने ये फ़ैसला किया है कि उस्मान के ज़रिए पैगाम भेजना चाहती हैं। पैगाम क्या भेजना है कि हमें बाग़ फदक से हिस्सा चाहिए। तो क्या तुम लोगों ने ये नहीं सुना? ये सैयदा आयशा अपनी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर अज़वाज है उनको समझा रही हैं। अलैसा कद क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा तरकना फहुव सदक़तुन। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि जो हम छोड़ जाए वो सदका हो जाता है? ये जब कहा तो अज़वाज मुतहरात ने अपना फ़ैसला वापस ले लिया। उन्होंने कहा हम मुतालबा नहीं करेंगी, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है। सैयदा फ़ातिमा ने अपना फ़ैसला वापसी ले लिया। अब ये मामला ख़त्म हो गया। फिर सैयदना उमर का दौर आया। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर के अंदर सैयदना अब्बास और सैयदना अली अल मुर्तज़ा ये दोनों इसी बाग़ फ़दक के मामले पर सैयदना उमर के पास आते हैं। ये बाग सैयदना उमर ने इनके हवाले कर दिया था और इस शर्त पर हवाले किया था कि जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ैसला करते थे और जिस तरह अबू बकर सिद्दीक़ इस मामले में करते थे वही फ़ैसला करना है। यानी ना अब्बास की ये मिल्कियत है, ना सैयदना अली की ये मिल्कियत है, बल्कि ये उसी तरह चलाना है जिस तरह सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चलाया। और सैयदना अबू बकर ने ये माल उनके पास पहुँचता है। अब क्या होता है, उन दोनों का आपस में तनाज़ा हो गया। किन का? सैयदना अब्बास और सैयदना अली का आपस में तनाज़ा हो गया, इख्तिलाफ़ हो गया और बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ़ हो गया। सही मुस्लिम के अंदर बहुत तवील हदीस है, बहुत तवील हदीस है। ये दोनों जाते हैं दीगर सहाबा के पास कि हमारा फ़ैसला कीजिए। सहाबा के पास जाते हैं, एक के पास, दूसरे के पास, तीसरे के पास। उन्होंने कहा हम ये फ़ैसला नहीं कर सकते आपका, जाइए अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास। ये दोनों आते हैं सैयदना अबू उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास। इसी बाग़ फदक के मामले में जब सैयदना उमर के पास पहुँचे, वहाँ सैयदना उस्मान भी मौजूद हैं, वहाँ दीगर सहाबा भी मौजूद हैं। उनकी मौजूदगी में अल्फाज पर गौर करना, ये अल्फाज ऐसे सख्त थे कि जो हम कभी भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। सैयदना अब्बास ने क्या कहा? फरमाते हैं ए अमीरुल मोमिनीन, मेरा और इस जालिम का फ़ैसला कीजिए। रिश्ते में क्या लगते हैं? सैयदना अली सैयदना अब्बास के भतीजे हैं। अपने भतीजे के बारे में फरमाते हैं कि इस जालिम के दरमियान मेरा फ़ैसला कीजिए। गुस्से के आलम में ये अल्फाज के। अब यहाँ पर रुक कर मैं ये बात करूँगा कि ये जो उनके आपस के मसाइल थे, इस बात पर ना हम सैयदना अब्बास को बुरा कह सकते हैं, ना सैयदना अली को बुरा कह सकते हैं। सहाबा इकराम की मोहब्बत ईमान का जुज़ है, ईमान का हिस्सा है। ये उनका आपस का इख्तिलाफ था, ये आपस में उनकी रंजिश थी, गुस्सा था, जिसकी वजह से सैयदना अब्बास ने ये अल्फाज इस्तेमाल किए। आज ना मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ, ना कोई और इस्तेमाल कर सकता है। ये उनका मामला था, हम उन्हीं पर छोड़ते हैं। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यहाँ पर क्या मामला किया उनके बारे में?
دوسرے جو صحابہ تھے انہوں نے کہا کہ آپ ان کا فیصلہ کیجئے، ان کے اختلاف کو ختم کیجئے۔ سیدنا عمر نے کہا صبر کرو، بیٹھے رہے، سنتے رہے۔ ان کے آپس میں بہت تیز بات ہو گئی، تلخ کلامی زیادہ ہو گئی۔ پھر سیدنا عمر نے کیا فیصلہ کیا سنیے ذرا۔ سیدنا عمر کہتے ہیں کہ اے میرے ساتھیوں، جو لوگ بیٹھے ہو اس مجلس کے اندر، جو سیدنا عثمان والے تھے، 4 جلیل القدر صحابہ تھے، ان کو کہا کہ میں تمہیں اللہ کی قسم دیتا ہوں، میں تمہیں اللہ کی قسم دیتا ہوں، قسم دے کر یہ پوچھتا ہوں کہ مجھے بتلاؤ کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ ہم انبیاء کی جماعت جو چھوڑ جائے وہ صدقہ ہو جاتا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں، ہم قسم کھا کر یہ کہتے ہیں، یہ بات صحیح ہے۔ پھر یہی بات سیدنا عباس اور سیدنا علی سے پوچھی، کہا کہ میں تمہیں قسم دے کر پوچھتا ہوں، کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا تھا کہ جو ہم چھوڑ جائیں وہ صدقہ ہو جاتا ہے؟ انہوں نے بھی قسم کھا لی، انہوں نے بھی دونوں نے قسم کھا کر کہا ہاں ایسی بات ہے۔ سیدنا امیر المومنین نے کہا کہ یہ فیصلہ معاملہ آپس میں حل کرو، میں نے تمہیں اس لیے دیا تھا، شرط پر دیا تھا کہ تم لوگوں نے وہی حل کرنا ہے جو ابو بکر نے کیا تھا۔ اور پھر فرمایا ابو بکر سچے تھے، ابو بکر نیک تھے، ابو بکر نے جو فیصلہ کیا تھا وہی فیصلہ امام کائنات نے کیا تھا، اور میں نے اسی شرط پر تمہیں باغ فتح دیا تھا۔ اگر تم نہیں کر سکتے مسئلہ حل تو بیت المال میں جمع کرا دے، میں خود ہی اس کو تقسیم کر دیا کروں گا۔ سیدنا عمر نے یہ فرمایا۔ اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تھے جو اہل بیت سے کتنی محبت کیا کرتے تھے۔ سیدہ فاطمہ سے کہتے ہیں فاطمہ آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہو، جتنی آپ سے محمد رسول اللہ محبت کرتے تھے اور ہماری محبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، اسی لیے ہم آپ سے بھی محبت کرتے ہیں کہ آپ ان کی لخت جگر ہو۔ سیدنا عمر اتنی محبت کیا کرتے تھے اہل بیت سے، اور ان کا معاملہ کیا تھا، وہ بھی دنیا سے محبت نہیں کرنے والے تھے۔ انہوں نے بھی اس کا وہی فیصلہ کیا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، جو ابو بکر نے کیا۔ ان صحابہ اکرام کی مال سے کوئی محبت نہیں تھی، دولت سے کوئی محبت نہیں تھی، یہ تو وہ عظیم ہستیاں تھیں کہ جب نماز پڑھاتے یوم یقوم الناس لرب العالمین، سیدنا عمر نماز میں قرات کرتے ہیں لوگوں کو کل قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ جب یہ قرات کرتے تو بے ہوش ہو جاتے، ہوش نہیں ہوتا، جماعت کروا رہے، امامت کروا رہے اور بے ہوش ہو جاتے۔ امامت کے عالم میں کیسے ہو سکتا ہے کسی کے مال کو غصب کر لے؟ تو انہوں نے بھی وہی فیصلہ کیا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ اب بات آ جاتی ہے سیدنا عثمان کے دور کی۔ ان پر الزام لگایا گیا کہ انہوں نے یہ جو مال ہے وہ مروان گورنر کے حوالے کیا۔ مروان سیدنا عثمان کے چچا کا بیٹا تھا، وہ گورنر تھا، کہا اس کے حوالے کیا اور اس نے غصب کر لیا، اس نے اپنا مال بنا لیا۔ یہ الزام لگایا گیا سیدنا عثمان پر ایک ضعیف روایت کے حوالے سے۔ اب اس کی حقیقت میں عام فہم میں سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ وہ روایت کیسی ہے کہ جو بیان کرنے والا ہے، جس سے بیان کر رہا ہے، جب وہ فوت ہوا تھا تو بیان کرنے والے کی عمر صرف 2 سال تھی۔ یعنی 2 سال کی عمر میں بندہ دوسرے سے کیسے سن سکتا ہے؟ 2 سال کی اس کی عمر تھی، اور جس سے بات حدیث بیان کر رہا ہے وہ پہلے فوت ہو چکا ہے۔ اب یہ 2 سال کی عمر کا بچہ کیسے سنے گا، کیسے یاد کرے گا، کیسے بیان کرے گا؟ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ضعیف روایت ہے۔ بالاتفاق محدثین نے کہا کہ یہ ضعیف روایت ہے۔ اس کی بنیاد پر کہا جاتا ہے سیدنا عثمان نے یہ معاملہ کیا۔ سیدنا عثمان نے کچھ نہیں کیا، یہ سیدنا عمر کا فیصلہ برقرار تھا۔ یہ مال سیدنا علی کے پاس تھا، سیدنا عباس کے پاس۔ اب سیدنا علی کا دور خلافت آتا ہے۔ سیدنا علی کا دور خلافت آیا، اب اس مال کا کیا بنا؟ اب تو خود سیدنا علی خلیفہ ہیں، اب کسی کی مرضی نہیں چل سکتی۔ وہ اگر چاہیں تو تقسیم کر دیں، وہ اگر چاہیں تو جس کو مرضی دے دیں، اب ان کا تصرف ان کے ہاتھ میں ہے۔ تو سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہی فیصلہ کیا جو سیدنا ابو بکر، عمر اور عثمان نے کیا۔
سیدنا علی نے کیا فرمایا؟ سیدنا علی نے کہا کہ میرا فیصلہ وہی ہے جو شیخین کا فیصلہ ہے۔ شیخین کون ہیں؟ ابو بکر اور عمر۔ کہا کہ جو ابو بکر اور عمر نے فیصلہ کیا میرا بھی وہی فیصلہ ہے، میں اپنے بیٹوں کو یہ مال نہیں دوں گا، تقسیم نہیں کروں گا۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ کیا وہی طریقہ چلے گا۔ تو معلوم ہوا کہ یہ لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ سیدنا علی نے خود بھی یہ مال جو ہے اسی طریقے سے چلایا، صدقے کے طور پر اہل بیت کو حصہ دیا، لیکن اس کی ملکیت میں نہیں دیا۔ یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، اور یہی قرآن کی آیت سے میں نے بتلا دیا کہ یہ طریقہ تھا۔ یہ ایک الزام ڈال کر سیدنا ابو بکر، عمر، عثمان رضی اللہ عنہم کو ناکام اور ان کو رسوا کرنے کی ناکام کوشش کی جاتی ہے، حالانکہ یہ جھوٹ ہے، اس حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے اس کا۔ اور سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا ایک پر پوتا ہے زید بن علی بن حسین بن علی، ان کے بارے میں بڑی معروف روایت ہے، ساتھیوں کے اپنی کتابوں کے اندر موجود ہے یہ کتاب روایت۔ اس روایت کے مطابق کیا ہے؟ زید سے پوچھا گیا، جس کے نام پر ایک بہت بڑا فرقہ ہے زیدیہ جو اس کے پیچھے چلتے ہیں، اس سے پوچھا گیا کہ باغ فدق نعوذ باللہ ابو بکر نے غصب کر لیا، آپ کا کیا خیال ہے؟ ان سے کہا گیا آپ کا کیا خیال ہے؟ کیونکہ ہر دور میں کچھ شرارتی لوگ ہوتے ہیں، کچھ فتنہ پرور لوگ ہوتے ہیں، کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو فتنہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں بھی ایک شخص نے سیدنا علی کی اولاد میں سے زید سے پوچھا جو سیدنا علی کے پڑ پوتے ہیں، کہا کہ آپ کا کیا خیال ہے؟ اس نے کہا اللہ کی قسم، کہا کہ اللہ کی قسم اگر ابو بکر کی جگہ پر میں ہوتا تو میں وہی فیصلہ کرتا جو سیدنا ابو بکر نے کیا، میں بھی وہی فیصلہ کرتا۔ یعنی انہوں نے صحیح فیصلہ کیا تھا، سنت کے مطابق فیصلہ کیا تھا، سارے خلفاء نے سنت کے مطابق فیصلہ کیا۔ یہ باغ فدق کا معاملہ تھا جس کو بیان کر کے لوگوں کے اندر نفرت پھیلائی جاتی ہے صحابہ اکرام کے بارے میں، اور خاص طور پر اس مہینے کے اندر۔ تو اس لیے اس کا جواب یہی کافی ہے کہ اس کے بارے میں جتنے بھی اہل بیت تھے اور خلفائے راشدین، انہوں نے اتفاق کیا تھا۔ جب ان پر حدیث پہنچی انہوں نے کہا حدیث صحیح ہے، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے، اپنی مرضی نہیں چلائیں گے۔ تو معلوم ہوا کہ یہ مسئلہ بالکل واضح ہے، احادیث کے اندر بھی، قرآن کے اندر بھی، بالکل اس کے اندر کوئی محدثین کے اندر اختلاف نہیں ہے، مفسرین نے بھی بڑا واضح کر دیا، اہل بیت نے خود بھی واضح کر دیا۔ اس لیے ہمیں بھی یہ سمجھنا چاہیے اور مطالعہ زیادہ سے زیادہ کریں۔ جب آپ مطالعہ کریں گے تو حقیقت واضح ہو جائے گی۔ اگر آپ مطالعہ نہیں کریں گے، مطالعے کا شوق نہیں رکھیں گے، تو ہر کسی کی بات سن کر آپ اس سے متاثر ہو جائیں گے اور یہ سمجھیں گے کہ یہ بھی صحیح کہہ رہا ہے، وہ بھی صحیح کہہ رہا ہے، وہ بھی صحیح کر رہا ہے، حالانکہ روایات کے اندر، کتابوں کے اندر سب کچھ واضح ہے۔ اس لیے ہمیں غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے۔ جو لوگ پروپیگنڈا پھیلا رہے ہیں، ہمیں کوشش کر کے اس کو روکنے کی اچھے طریقے سے کوشش کرنی چاہیے۔ اس کو روکنے کا طریقہ کیا ہے؟ جو صحیح روایات ہے ان کو پھیلائیں، لوگوں کو سنائیں، بتلائیں کہ حدیث کے اندر یہ ہے، قرآن کے اندر یہ، اچھے طریقے سے، نہ اختلاف، نہ بحث، نہ لڑائی، اچھے طریقے سے سمجھانے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ ہر کوئی بات سمجھ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے حق سچ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ دو اعلان ہے۔ ایک اعلان پروگرام کے حوالے سے ہے، کل انشاءاللہ بعد نماز عشاء جامع مسجد قادسیہ کے اندر
پیغام پاکستان کے نام سے عشاء کے بعد پروگرام ہے، جس کے اندر انشاءاللہ سر عاصم شہداد پور سے تشریف لائیں گے، تو ضرور ساتھی شرکت کریں۔ عشاء کے بعد یہ پروگرام ہے، اور پرسوں 14 اگست کو ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے، جو لطیف گیٹ سے پریس کلب تک ریلی ہوگی عصر نماز کے بعد، تو اس میں بھی ساتھی ضرور شرکت کریں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔